बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहम्मद तौसीफ़ अहमद और आप देख रहे हैं लीगल नोट। आज हम बात करेंगे कि अगर किसी शख्स के ख़िलाफ़ किसी थाने में कोई मुकदमा दर्ज हो जाता है तो वो गिरफ़्तारी से कैसे बच सकता है, ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी या प्री अरेस्ट बेल क्या है, इसके ग्राउंड्स क्या हैं, किस अदालत में और कब दायर की जा सकती है, इसके लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए होती हैं, आज इस बारे में हम तफसीली बात करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि प्री अरेस्ट बेल या ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी के हवाले से आप मुकम्मल आगाही हासिल कर सकें तो मेरी वीडियो को बगैर स्किप किए देखें और मेरे YouTube चैनल लीगल नोट को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मुल्की कवानीन से मुतल्लिक मेरी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो आइए चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि बेल क्या है। जब भी किसी शख्स के ख़िलाफ़ किसी भी थाने में कोई मुकदमा दर्ज हो जाता है तो उसको ज़मानत या बेल का हक़ हासिल है। ज़मानत की दो इकसाम हैं, एक प्री अरेस्ट बेल है यानी कि ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी, इसको बेल बिफ़ोर अरेस्ट भी कहा जाता है। ज़मानत की दूसरी किस्म जो है वो पोस्ट अरेस्ट बेल है, आफ्टर अरेस्ट बेल भी कहा जाता है और इसे ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी भी कहा जा सकता है। इसके अलावा प्रोटेक्टिव बेल भी ज़मानत की एक किस्म है। इन इकसाम के हवाले से बाद आइंदा आने वाली वीडियोज़ में बात करेंगे। आज हमारा फोकस होगा प्री अरेस्ट बेल यानी ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी पर। CRPC का सेक्शन 498 के तहत ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी दायर की जाती है। ये सेक्शन अदालतों के ज़मानत के हवाले से इख्तियारात जो हैं उनको डिस्कस करता है। ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी ट्रायल कोर्ट में दायर नहीं की जा सकती। प्री अरेस्ट बेल जो है वो हमेशा सेशन कोर्ट में दायर की जाएगी। इसको दायर करने से पहले मुकदमा जो है उसकी दफ़ात यकीन दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है उनकी नोयत को देखना बड़ा ज़रूरी है। अगर तो मुकदमा जो है वो स्पेशल लाज यानी FIA, नैब, बैंकिंग या इंसदाद दहशतगर्दी की दिफात के तहत दर्ज किया गया है तो प्री अरेस्ट बेल जो है वो मुतलका स्पेशल कोर्ट्स में ही दायर की जाएगी। अदरवाइज़ जो है वो प्री अरेस्ट बेल सेशन कोर्ट में दायर की जाती है। इसके लिए मुलजिम का इन पर्सन या मुलजिम का अदालत में सरेंडर करना ज़रूरी होता है। अब हम बात करेंगे कि प्री अरेस्ट बेल की दायरी के लिए किन किन चीज़ों या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है। ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी सेशन कोर्ट में दायर करने के लिए जस्ट हमें FIR की नकल की ज़रूरत है। ये FIR जो मुलजिम है वो ख़ुद जाके थाने से भी ले सकता है। अगर उसको गिरफ़्तारी का अंदेशा हो तो वो अपने किसी रिश्तेदार को भी मुकदमे की जो FIR है उसकी कापी लेने के लिए भेज सकता है। इसके अलावा आजकल पंजाब पुलिस की जानिब से अदालतों में मुख्तलिफ़ खिदमत मराकज़ सेंटर भी कायम कर दिए गए हैं तो मुतलका जो अदालत है उसमें कायम खिदमत मरकज़ सेंटर से भी FIR की कॉपी हासिल की जा सकती है। अब हम बात करेंगे कि प्री अरेस्ट बेल तैयार कैसे की जाती है। प्री अरेस्ट बेल जो है उसके साथ मुलजिम की जो है वो ID कार्ड की कॉपी लगाई जाती है और ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी में सबसे पहले जो है वो मुतलका सेशन कोर्ट का नाम लिखा जाता है। उसमें मुलजिम का नाम, वल्दियत और पता लिखा जाता है और सरकार को बज़रिया SHO पार्टी बनाया जाता है। इसके अलावा ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी की जो पटिशन है उसमें मुकदमा नंबर, बजुर्म यानी जो ऑफेंसेस लगाए गए हैं और FIR की डेट, इसके अलावा जितने भी ग्राउंड्स हैं जिनकी बेस पे हम ये प्री अरेस्ट बेल दायर करने जा रहे हैं वो तमाम जो हैं वो बेल पटिशन का हिस्सा होंगे। अब हम डिस्कस करेंगे कि ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी के ग्राउंड्स कौन कौन से हैं। सबसे पहले हम अपनी बेल पटिशन में लिखेंगे कि ये मुकदमा जो है वो झूठा है और फॉल्स और फ्रेवलेस वाक़यात पर मबनी है, यानी इसमें जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं उनका हक़ाइक़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। दूसरे नंबर पे हम लिखेंगे कि मुलजिम जो है जिस पे इल्ज़ाम लगाया गया है या जिसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया गया है वो अदम रिकॉर्ड याफ्ता है। उसने ये जो जुर्म है जो जिसका इल्ज़ाम है उस पे उससे ये जुर्म सरज़द नहीं हुआ। उसके बाद हम लिखेंगे कि मुलजिम जो है वो शरीफ शहरी है और अगर उसको गिरफ़्तार किया जाता है तो उसको नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान होगा। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो ज़मानत है ये जो FIR दर्ज की गई है इसमें जो कंप्लेनेंट है उसकी मेलाफाइड इंटेंशन है।
یا اس نے پولیس سے ملی بھگت کر کے ایف آئی آر درج کروائی ہے۔ اس کے علاوہ ملزم جو ہے اس کا رول ایف آئی آر میں بیان نہیں کیا گیا، اور اگر ملزم کو ایف آئی آر میں نامزد نہیں کیا گیا تو ہم یہ بھی لکھیں گے کہ ملزم جو ہے وہ ایف آئی آر میں نومینیٹڈ نہیں ہے یا اس کو بعد میں نومینیٹ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ کیس جو ہے وہ فردر انکوائری کا ہے اور پروہیبٹری کلاس میں فال نہیں کرتا، یعنی کہ جو جرم یا جو دفعات ایف آئی آر میں لگائی گئی ہیں ان کی سزا جو ہے وہ 10 سال سے کم ہے، یا ان کی سزا سزائے موت یا عمر قید نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ جو دفعات ہیں یا جو الزامات لگائے گئے ہیں ملزم پر، وہ پروہیبٹری کلاس میں فال نہیں کرتے۔ کیس جو ہے وہ فردر انکوائری کا ہے اور ملزم جو ہے اس کے خلاف مدعی کے پاس یا پراسیکیوشن کے پاس کوئی بھی ایسا ایویڈنس نہیں ہے جس سے یہ جرم ثابت ہو سکے۔ اس کے علاوہ ملزم جو ہے وہ عدالت میں ضمانتی مچلکے جمع کروانے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ ہم گراؤنڈز میں لکھیں گے اور اس کے بعد ضمانت جو ہے وہ سیشن کورٹ میں دائر کر دیں گے۔ اس کے بعد ملزم جو ہے وہ اپنے وکیل کے ساتھ متعلقہ کورٹ میں پیش ہو جاتا ہے، جہاں پہ اس کے کونسل جو ہیں وہ ابتدائی بحث کرتے ہیں، جس کے بعد جتنے دن کے لیے عدالت چاہتی ہے ملزم کی عبوری ضمانت منظور کر لیتی ہے اور ساتھ ہی مچلکے داخل کروانے کا حکم دے دیتی ہے۔ اس کے علاوہ ملزم کو شامل تفتیش ہونے اور آئندہ پیشی پر جو آئی او ہے اس کو ریکارڈ پیش کرنے کا بھی حکم دیا جاتا ہے۔ جب ملزم عدالت کو سیٹسفائی کرنے کے بعد اور ضمانتی مچلکے عدالت میں جمع کروانے کے بعد روبکار حاصل کر لیتا ہے تو اس کو متعلقہ تھانے کے ایس ایچ او یا آئی او کے پاس پیش ہونا ہوتا ہے، اور وہاں پہ روبکار جمع کروانے کے بعد جو اس کے حق میں اس کے پاس ثبوت ہوتے ہیں وہ وہاں پہ پیش کرتا ہے اور ان کو صفحہ مثل کا حصہ بنواتا ہے۔ اگر تفتیشی افسر جو ہے ملزم کا موقف لکھنے یا سننے سے انکار کر دے تو ملزم اپنا موقف یا اپنے ثبوت جو ہیں وہ ریٹن فارم میں بھی تفتیشی کو دے سکتا ہے، اور ساتھ ہی ان کی کاپی کروا کے اپنے پاس بھی رکھ لے، تاکہ اگر ملزم جو ہے اس کے ثبوت یا اس کا موقف صفحہ مثل پر موجود نہ ہو تو وہ جو ہے کورٹ میں اپنی بے گناہی کے ثبوت پیش کر سکے اور اپنا موقف پیش کر سکے جو اس نے تفتیشی افسر کو دیا تھا۔ آئندہ پیشی پر فریقین مقدمہ یعنی کہ ملزم اور مدعی مقدمہ اپنے وکلاء کے ساتھ عدالت میں پیش ہوتے ہیں، اور دوسری طرف تفتیشی بھی ریکارڈ عدالت میں پیش کر دیتا ہے، جہاں پہ فریقین کے وکلاء کے فائنل آرگومنٹس سننے کے بعد اور جو تفتیشی افسر ریکارڈ پیش کرتا ہے اس ریکارڈ کو ملاحظہ کرنے کے بعد عدالت بیل پٹیشن کا فیصلہ سنا دیتی ہے۔ عدالت جو ہے ملزم کی ضمانت یا تو منظور کر لے گی یا اسے خارج کر دے گی۔ اگر تفتیشی افسر نے ریکارڈ میں بھی ملزم کو گناہ گار تحریر کیا ہوا ہے تو اس کے باوجود یہ ضروری نہیں ہے کہ عدالت ملزم کی ضمانت خارج کر دے۔ عدالت کو جوڈیشل مائنڈ اپلائی کرنا ہوتا ہے اور خود دیکھنا ہوتا ہے حقائق، اور جو بھی بحث ہوتی ہے اس کو خود دیکھنا ہوتا ہے اور اس کے بعد فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ لیکن جو متعدد عدالتیں ہیں وہ زیادہ تر ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے ملزمان کی پری اریسٹ بیل کی جو ہے وہ اس کا فیصلہ سناتی ہیں اور اکثر اوقات ان کو خارج کر دیتی ہیں۔ تاہم ہائی کورٹس میں یا سپریم کورٹ میں ان باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے کورٹس جو ہیں وہ جوڈیشل مائنڈ اپلائی کرتی ہیں اور فیکٹس اور فگرز کو دیکھتے ہوئے ملزموں کی ضمانت کا فیصلہ سناتی ہیں۔ ضمانت کنفرم ہونے کے بعد ملزم کو متعلقہ ٹرائل کورٹ میں دوبارہ ضمانتی مچلکے داخل کروانے ہوتے ہیں۔ اگر ملزم کی ضمانت جو ہے وہ خارج ہو جاتی ہے تو ہائی کورٹ میں بھی دوبارہ ملزم کو اپنا وکیل رکھ کے دوبارہ پری اریسٹ بیل پٹیشن دائر کرنی پڑتی ہے، جہاں پہ پہلے جو ہے وہ عدالت انٹرم بیل اس کی منظور فرماتی ہے، اس کے بعد آئندہ پیشی پہ دونوں فریقین اور ریکارڈ کو ملاحظہ کرنے کے بعد کورٹ جو ہے وہ اس بیل کا فیصلہ سناتی ہے۔ اگر ہائی کورٹ سے بھی اس کی ضمانت منظور ہو جائے تو اس کو دوبارہ پھر وہیں ٹرائل کورٹ میں مچلکے جمع کروانے ہوتے ہیں، اور اگر وہاں سے اس کی ضمانت ڈسمس ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو ملزم ہے اس کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ اگر مقدمے کا تفتیشی افسر ملزم کو گناہ گار لکھ دیتا ہے تو ملزم کیا کرے یا اس کو کون کون سی ریمیڈیز وہ اویل کر سکتا ہے، اس کے بارے میں ہم آئندہ ویڈیو میں بات کریں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، میرا چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔